6 सितंबर 1965 की सुबह तक कौन जानता था कि तारीख के सीने पर जुर्रत और अज़मत के नाकाबिले फरामोश कसीदे दर्ज होंगे। किसे मालूम था कि सरजमीन पाको हिंद ला इलाहा इल्लल्लाह के मानने वालों की हेबत से दहिलने वाली थी। और किसने तसव्वुर किया था कि इस मुमलिकत खुदादाद की हिफाजत के वास्ते बूढ़े, बच्चे और जवान अपने सीनों से ऐसी दीवार थाने खड़े हैं जो दुश्मन के तोपों का हौसला पस्त कर देगी। और फिर 6 सितंबर 1965 की सुबह रेडियो गूंजता है। ये रेडियो पाकिस्तान है। सदर पाकिस्तान फील्ड मार्शल सदर अयूब खान कौम से खिताब फरमाएंगे। मेरे अजीज हमवतनों, अस्सलाम वालेकुम। 10 करोड़ पाकिस्तानियों के इम्तहान का वक्त आन पहुंचा है। आज सुबह सवेरे हिंदुस्तानी फौज ने पाकिस्तान के इलाके पर लाहौर की जानिब से हमला किया और भारतीय हवाई बेड़े ने वजीराबाद की मुसाफिर गाड़ी को निशाना बनाया। पाकिस्तान की 10 करोड़ आवाम जिनकी धड़कन में ला इलाहा इल्लल्लाह की सदा गूंज रही है, उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक दुश्मन की तोपें हमेशा के लिए खामोश न हो जाएं। और इसके साथ ही वतनी अजीज का बच्चा बच्चा जज्बा जिहाद से सरशार हो गया। पाक फिजाइया के MM आलम जैसे जानबाज और बहादुर पायलट ने सरगोदा के मकाम पर एक ही मिनट में भारत के 5 थंडर जंगी हथियारों को धूल चटा दी। आज भी अजीम कारनामे के तौर पर जीनस बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में दर्ज है। दुश्मन गरूर का शिकार था। वो इस्लाम के किले को फतह करना चाहता था, लेकिन वो भूल गया था कि हमारे पास अल्लाह ताला का साथ और जिहाद की ताकत है। 6 सितंबर की रात 3:45 मिनट पर दुश्मन की जानिब से वागा के मकाम पर एक गोला गिरा। ये जंग का आगाज था। इस मौके पर SJCP पोस्ट पर मौजूद प्लाटून कमांडर मोहम्मद शिराज चुकन्ना हो गया। फिर दुश्मन की तरफ से फायरिंग शुरू हुई। इस तरह मोहम्मद शिराज ने भी जवाबी फायरिंग की और यूं दोनों तरफ से फायरिंग का तबादला शुरू हुआ। जो सितंबर की जंग की तारीख थी। लड़ाई इतनी शदीद हो गई कि भारतीय फौज ने करीब आकर दस्ती बम फेंकना शुरू कर दिए। अगरचे ये हमला अचानक था, पर हमारे सिपाहियों ने डट कर मुकाबला किया। जब पाक फौज को दस्ती बमों की जरूरत पड़ती तो सिपाही रेंग कर हुमक के पास आकर बम दमाते। इसी में प्लाटून कमांडर मोहम्मद शिराज दुश्मन की गोली का शिकार होकर जंगे सितंबर के पहले शहीद का एजाज हासिल कर गए। इससे पहले कि भारतीय फौज BRB नहर का पुल पार करते हुए हमारे पास आती, हमारे सिपाहियों ने अपनी जान पर खेलकर नहर का पुल तोड़ दिया। यह भारतीय फौज के लिए धचका था। वो जल्द से जल्द नहर को अबूर करना चाहते थे। इससे कबल कि वो किसी और मुतबादल का इंतजाम करते, पाक फौज के सिपाही तेज रफ्तारी के साथ पुल तक पहुंच गए और सीसा पिलाई दीवार साबित हुए। लाहौर शहर को महफूज कर लिया गया। ये वही मकाम है जहां मेजर अजीज भट्टी ने दुश्मन के दांत खट्टे किए और बहादुरी जुर्रत की एक अजीम मिसाल कायम की। हमले के वक्त मेजर अजीज भट्टी लाहौर सेक्टर में बरकी के इलाके में कंपनी की कमान कर रहे थे। उन्होंने नहर के किनारे पर मुतय्यन प्लाटून के साथ आगे बढ़ने का फैसला किया। 9 और 10 सितंबर की दरमियानी रात को दुश्मन ने सारे सेक्टर पर भरपूर हमले के लिए अपनी एक पूरी बटालियन झोंक डाली। मेजर अजीज भट्टी जब नहर के किनारे पहुंचे तो दुश्मन इस इलाके पर कब्जा कर चुका था। उन्होंने एक इंतहाई संगीन हमले की क़यादत करते हुए दुश्मन को इस इलाके से निकाल बाहर कर दिया। दुश्मन के पास टैंकों की फरावानी थी। वो बार बार हमले कर रहा था, जबकि दूसरी तरफ मेजर अजीज भट्टी और उनके सिपाही के दिल में शौक़े शहादत और वतन की मोहब्बत लबरेज थी, जिससे उन्होंने दुश्मन को रोके रखा। वो और उनकी कंपनी 7 रोज तक दुश्मन का मुकाबला करती रही। दुश्मन हैरान था कि नहर के उस पार आखिर वो कौन सी कुव्वत है जो हमें आगे बढ़ने नहीं दे रही। 12 सितंबर की सुबह मेजर अजीज भट्टी दूरबीन से दुश्मन की नकलो हमल का जायजा ले रहे थे कि टैंक का एक गोला उनके सीने पर लगा और इस तरह वतन की हिफाजत की खातिर उन्होंने अपनी जान का नजराना पेश किया। हुकूमत पाकिस्तान ने उनके कारनामे पर उनको निशाने हैदर से नवाज। जंग छोटे मौकों पर शुरू हुई और ये भारत की जानिब से कश्मीर के मसले पर हुई। इस सिलसिले में चावंडा एक अहम मकाम बन गया। ये मकाम कश्मीर के दोनों जानिबों की जंग का मैदान बन गया था। चावंडा में जंगी कार्रवाइयां 6 सितंबर 1965 को शुरू हुई। पाकिस्तानी फौज ने अपनी पोजीशन को मजबूत किया और भारतीय फौज के हमलों को रोकने की कोशिश की। चावंडा में फोर्सेस के दरमियान मुख्तलिफ जंगी कार्रवाइयां हुई। वतन के इन गयूर जवानों ने अपने सीने पर बारूद बांधकर 120 भारतीय टैंकों को दफन कर दिया था और यूं लाहौर की सड़कों पर नाश्ता करके अपनी फौज से सलामी लेने के बाद लाहौर जिम खाना में जाम से
جام ٹکرانے لال بہادشری کے خواب چکنا چور ہو گئے۔ 17 روز تک جاری رہنے والی جنگ کی جب گرد بیٹھی تو بھارت اپنے سینکڑوں ٹینکوں اور درجنوں ہوائی جہازوں سے محروم ہو چکا تھا۔ اس کے 5000 سے زائد فوجی واصل جنم ہو چکے تھے۔ اس کا غرور دھول چاٹ رہا تھا۔ ہدیارہ سے لے کر کھیم کرن تک، جونڈا سے لے کر بلواڑے تک، واگا سے لے کر جام نگر تک، قصور سے لے کر کنور تک اور BRB نہر سے لے کر دوارکا کے قلعے تک، ہر طرف پاک فوج کے سرخروئی کے پرچم لہرا رہے تھے۔ اس سنہری تاریخ کا ایک ایک لفظ جو ہمارے شہیدوں کے لہو سے درخشاں ہے۔ یہ عظیم دن ہمیں غازیوں کی جرأت، شہیدوں کی بہادری اور اپنے اجداد کی وفاؤں کی یاد دلاتا ہے۔ اس مٹی کا ایک ایک ذرہ ان شہیدوں کے ایک ایک خون کے قطرے کا مقروض ہے۔ جس آزاد فضا میں ہم آج سانس لے رہے ہیں، اس کے ایک ایک جھونکے میں ان کے مقدس لہو کی خوشبو تھی۔ دشمن یاد رکھ لے کہ مملکت خدا داد پاکستان کا ایک ایک سفود اپنے مادر وطن سے بے پناہ محبت کرتا ہے۔ اس جنگ میں ہماری بحری، فضائیہ اور نیوی سب نے حصہ ڈالا۔ پاک بیریا نے ریاست گجرات کے قریب بھارتی بحری اڈے میں موجود ریڈار کو تباہ کر دیا۔ اس کے علاوہ پاک نیوی کی آبدوز غازی نے بھارتی جنگی بحری جہاز ککری کو تباہ کر دیا۔ یہ سب بھارتی سمندری حدود میں ہوا۔ بھارتی بحریہ نے اس جنگ میں کوئی پیش قدمی نہیں کی اور یوں کراچی محفوظ رہا۔ اس جنگ میں پاکستانی فوج نے 1600 مربع میل تک پھیلے بھارتی علاقے کو قبضے میں لیا۔ یہ جنگ 23 ستمبر کو ختم ہوئی، جس میں بھارت نے توقع سے زیادہ ناکامیاں سمیٹیں۔ بھارتی وزیر اعظم لال تشکری پر بھارتی عوام کا اس قدر دباؤ تھا کہ وہ اس کتاب نہ لاتے ہوئے وفات پا گیا۔ کچھ عرصہ پہلے بھارتی فوج میں اعلیٰ ترین عہدے سے ریٹائر ہونے والے ایئر مارشل بھارت کمار نے ایک کتاب دی فرسٹ انڈو پاک ایئر وار لکھی، جس میں انہوں نے 50 سال میں پہلی بار تسلیم کیا کہ 1965 کی جنگ میں پاکستان کے مقابلے میں بھارت کو زیادہ نقصان اٹھانا پڑا تھا، یہاں تک کہ پاکستان نے صرف 2 دن میں بھارت کے 35 طیارے مار گرا دیے۔ پاک فوج کو اللہ نے جنگ ستمبر میں سرخرو کیا۔ ایسا ملک جس کے پاس وسائل کم ہوں، عددی قوت بھی نہ ہو، نہ جدید جنگی ہتھیار، اور پھر بھی اپنے سے دگنی قوت والے دشمن کو ایسا جواب دے جس کے زخم وہ آج تک چاٹ رہا ہے۔ یہ ایک تاریخی واقعہ ہے۔ جنگ ستمبر میں فوج کے ساتھ ساتھ عوام کا جوش بھی دیدنی تھا۔ مائیں سجدہ ریز ہو کر جوانوں کی فتح یابی کے لیے دعا گو تھیں تو بہنیں اور بیٹیاں زخمیوں کی پٹی کرنے میں مصروف تھیں۔ جوان ہسپتالوں میں لائنیں بنا کر اپنی زخمی فوجی بھائیوں کے لیے خون کا عطیہ کر رہے تھے، تو کچھ ایسے بھی تھے جو مورچوں تک پہنچ کر اپنے فوجیوں کے دستے بازو بنے رہے۔ بڑے بزرگ راستے میں کھڑے ہو کر ہر آنے والے فوجی کو پھولوں سے استقبال کرتے۔ مختصر یہ کہ ہر شخص اپنے اپنے میدان میں مجاہد کا رول نبھا رہا تھا۔ پوری قوم آپس کے اختلافات بلا کر ایک مٹھی بن گئی۔ یہ لا الہ کا وہ رشتہ تھا جس نے سب کو مضبوطی کے ساتھ جوڑ دیا تھا۔ آج ہمیں پھر سے اس اتحاد کی ضرورت ہے جس کے بلبوتے پر ہم نے 1965 کی جنگ میں دشمن کو شکست دی۔ آج پھر ہمیں جذبہ حب الوطنی کو بیدار کرنے اور اس کو مزید تقویت دیکھنے کی ضرورت ہے، کیونکہ آج زمانہ ترقی پا چکا ہے اور دشمن بھی مختلف شکلوں میں وطن عزیز کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن ہم نے ہر صورت میں ملک کی جغرافیائی سرحدوں کے ساتھ ساتھ نظریاتی سرحدوں کی حفاظت کرنی ہے اور اس سبز پرچم کی آن شان بان کو اسی طرح برقرار رکھنا ہے